ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ الحمدللہ علی نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حسيسا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، العلماء ورثة الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. مینوں سمجھ کے منکر ہے دردار، مینوں سمجھ کے منکر ہے دردار، کیوں ہنہ میتھوں وکھے آ بہ جا میرے کول سجن، تینوں دساں میں اج حق. توجہ ہے کہ نہیں؟ ماشاءاللہ گرمی لگ رہی ہے ماشاءاللہ، کیوں بھی لگ رہی ہے کہ نہیں لگ رہی؟ جنہ کی سینیاں دے وچ اصحاب رسول دا بغض ہے نا، انہاں کل اپنے کپڑے خون نال بھرنے ہیں کہ ساڈے سینیاں تے صحابہ دی محبت ہے، اسی پسینے نال بھی نہیں بھر سکتے. اینا کو جذبہ ہے کہ کوئی نہ. اس واسطے ٹینشن لین کی لوڑ کوئی نہیں. پکھے بند ہو جان، اے سی بھی بند ہو جائے، سارا کچھ بند ہو جائے، تسی اس ذوق نال بیٹھنا ہے کہ وہ بغض لے کے خون نال کپڑے بھرتے ہیں، اسی حب لے کے انشاءاللہ کلے پسینے نال کپڑے بھر نہیں سکتے، بلکہ صحابہ دی محبت مر بھی سکتے ہیں. اس واسطے پوری توجہ جڑی ہے وہ میرے بار رکھو اور سنو میں کی کہہ رہا ہوں. میں نو سمجھ کے منکر ہے دردار، کیوں نہیں میں تو وقت. ایک جملے سے غور کرنا ہے.
मैनू समझ के मुनकर है दरगाह क्यों हुन्ना मैथों वखे आ बैठा मेरे पुर सजन तेनू दसा मैं अजा हाके सुनो गौर दे नाल तू गल मेरी सदा याद तू मैनू रखे तवज्जो मेरे वाली सुनो गौर दे नाल तू गल मेरी ते सदा याद तू मैनू रखे ओ जिहड़ा हुब्बे अली दा मुनकर है शादा रबे ना ओदा कखे मुख्तसर हम्दो सलात खुदा जूही मुहर्रम हराम का महीना शुरू होता है ते दो गल्लां बड़ियां आम हो जाती हैं। एक बात ये आम होती है कि जिहड़े ये वहाबी ते अहले हदीस लोग ने ये आले रसूल ते अहले बैत नूं मनदे ने ना ही मनदे ने हसनैन करीमैन ना जनाब अमीर मुर्तज़ा और ना ही वाक़या करबो बला दे कायल इनके काफ़ी सारी दलाइल और वज़ाहत मेरे तो कबल शेख राशिद साहब दीगर उलमाए कराम फरमा चुके हैं। दूसरी जी बात आम होती है वो ये बात है कि माअल्लाह सुम्मा माअल्लाह जी असहाबे रसूल सन ये आले रसूल नाल बुग़्ज़ करते सन। माअल्लाह सहाबा जिहड़े सन ये अहले बैत को चंगा नहीं सन समझते। कोई तुहानू तारीख का केड़ा वर्का पढ़ के सुनाएगा, कोई तुहानू तारीख का केड़ा सफा पढ़ के सुनाएगा। हर बंदा अपने अपने हिसाब नाल ते अपने अपने तरीके नाल अपना अपना हिसाब सुनाएगा। लेकिन मैं तुहानू ये बात आज याद करवानी है कि असहाब और आले रसूल के अहले बैत आपस अंदर दुश्मन नहीं सन, आपस अंदर बुग़्ज़ करने वाले नहीं सन, आपस अंदर एक दूसरे के हुकूक गज़ब करने वाले नहीं सन। फिर वो कौन सन? वो आपस अंदर की सन? अल्लाह के कुरान को पूछने या अल्लाह ऐसे तो बंदे बड़ियां गल्लां कर रहे हैं। कोई केड़ी किताब चुकी फिरदा है, कोई केड़ी तरीक चुकी फिरदा है, कोई किवें रौला पांदा है, कोई किवें पांदा है। कोई कहता दुश्मन सन माअल्लाह, कोई कहता आपस अंदर सीने साफ नहीं सन माअल्लाह। वो आपस अंदर दुश्मन सन माअल्लाह। या अल्लाह तुसी दसो हाँ वो आपस अंदर की सन कि जदों ए कुरान पाक खुलिया तो कुरान पाक ने एक जुमला खुलिया, बड़ा प्यारा जुमला है, बस वो जुमला ही तुसी याद करना है। या अल्लाह सहाबा ते अहले बैत ते आले रसूल आपस अंदर की सन ते कुरान कहता रुहमाउ, बोलो रुहमाउ बैनहुम। वो आपस अंदर तशरीह व शक्ल सन, आपस अंदर मोहब्बत करने वाले सन, एक दूसरे के दुख अपना दुख समझने वाले सन। तो आइए तवज्जो कीजिए, गौर कीजिए। मैं तुम्हारे सामने पहले आले रसूल की जुबान जो असहाबे रसूल की शान सुनावा ते फिर असहाबे रसूल की जुबान जो आले रसूल की शान सुनावा। पूरी तवज्जो नाल और पूरे जज्बे नाल बात को समझने की गल्ल नाल
ایک ایک بات کو سمجھنا ہے، یاد کرنا ہے، تاکہ کل کو کھپ پان والا کھپ پا سکے کہ وہ دنال تسی گل کر سکو کہ یار جی تو گل کرنا ہے کہ گل صحیح نہیں، صحیح گل ہوئے جی میں تم سنا لگا۔ آئیے توجہ کیجئے، غور کیجئے، میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کرا اللہ میرے سویر سن سارے مکو دیتے عمل کرنے توفیق عطا فرمائے۔ اگر ممکن ہو سکے تو کسی ایک ساؤنڈ والے ڈبے کا منہ میرے حل کر دیو، اگر ہو سکے اصول تے یہ بھی ساؤنڈ جڑا ہوتا ہے وہ دا کم از کم ایک ڈبا مقرر ڈبا ضرور ہونا چاہیے تاکہ ان گل کرنے اندر آسانی ہوئے۔ توجہ میرے گھر تسان دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینہ پاک میں نادر ہون والا اللہ دا قرآن بیان کرتا ہے، فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا۔ فرمایا محمد کون نے؟ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، او اللہ دے رسول نے، والذین معہو تے جڑے انہاں دے نال رہن والے نے، او کون نے؟ فرمایا اشداء علی الکفار، کافراں واسطے بڑے گرم نے، کافراں واسطے بڑے سخت نے، کافراں واسطے بڑی گرم طبیعت رکھن والے نے، تے رحماء بینہم آپس اندر پیار کرنے والے، آپس اندر محبت کرنے والے، آپس اندر ایک دوسرے دے درد نو بانٹن والے، آپس اندر ایک دوسرے دیاں خوشیاں بانٹ لین والے، آپس اندر ایک دوسرے دے دکھاں نو اپنا دکھ سمجھن والے، اللہ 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 آپس اندر پیار کرنے والے، آپس اندر شیر و شکر آلے رسول دے اصحاب رسول نے، اللہ اللہ بلکہ میں بھی کہاں گا رحماء بینہم، رحماء بینہم ابو بکر اور علی بھائی بھائی، کبھی بھائی بھائی ہے کہ نہیں؟ پھر گواہی پاک بھائی بھائی تسی کون ہے؟ رحماء بینہم ابو بکر اور علی بھائی بھائی، رحماء بینہم عمر اور علی بھائی بھائی، رحماء بینہم عثمان اور علی بھائی بھائی، رحماء بینہم معاویہ اور علی بھائی بھائی، رحماء بینہم اللہ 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 آپس وچ پھلاں دی بہار بن گئے، کافراں لئی ننگی تلوار بن گئے، آپس وچ توجہ کرنا قدرات تیزی وقار غور کرنا، میں کی کہہ رہا ہوں آپس وچ پھلاں دی بہار بن گئے، کافراں لئی ننگی تلوار بن گئے، کافر بھی ویکھ کے حیران ہو گئے، جیڑے جیڑے آقا دے غلام ہو گئے، وہ جنت چ انہاں لئی اعلان ہو گئے۔
اللہ اکبر اللہ خالق کائنات دا قرآن ہے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا ذرا سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوال کیتا گیا یہ بات جو میں بیان کر رہا ہوں اس کا حوالہ نہج البلاغہ کا ہے سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کول سوال کیتا گیا علی جی دسونا اللہ دے پیغمبر دے اصحاب دے بارے تواڈا کی خیال ہے تے جناب علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں او کائنات دے لوگو میں اللہ دے پیغمبر دے صحابہ نو ویکھیا ہے میں اللہ دے پیغمبر دے صحابہ دے نال رہیا ہاں میں صحابہ رسول دے نال زندگی دے شب و روز گزارے نے علی جی پھر نتیجہ کی کڑے آئے جناب سیدنا حضرت علی المرتضی فرماتے ہیں کائنات دے لوگو اللہ دے پیغمبر دے صحابہ تو بعد مینوں انہاں ورگا رب دی زمین تے دوجا نظر ہی کوئی نہیں آیا مینوں دوجا جدا نظر ہی کوئی نہیں آیا میں کون کہہ رہے ہیں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں اللہ اللہ تے جوڑ انج جڑ گیا نا جناب علی المرتضی دی زبان پیغمبر دے صحابہ دی شان اللہ تے مسئلہ کی ثابت ہویا رحماء بینہن اللہ اکبر اللہ سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوچھا گیا علی جی تواڈے نزدیک بہادر کیڑا بندہ ہے سیر الصحابہ کتاب کے حوالے سے بات کر رہا ہو سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوال کیتا گیا علی جی بہادر تواڈے نزدیک سب تو زیادہ کیڑا ہے حضرت علی المرتضی فرماتے ہیں لوگ مینوں بہادر سمجھتے ہیں لیکن میرے نزدیک بہادر ابو بکر صدیق ہے میرے نزدیک بہادر ابو بکر صدیق ہے علی جی دی وجہ کیا ہے فرمایا دی وجہ ہے جدوں مکے دے کافر اللہ دے پیغمبر نوں پتھر ماریا کردے سن جدوں مکے دے کافر میرے پیغمبر دے گلے دے اندر پٹکا پا کے آپ میں اضاف جا کردے سن او تو سارے جناب مسلمان کمزور سن تے تھوڑے سن اگے بڑھ کے اگر کافراں نال گل کردا سی تے ابو بکر صدیق کریا کردا سی جناب علی فرماندے نے مینوں دیو موقع بھی یاد نے جدوں مکے دے لوگ نبی پاک نوں پتھر ماریا کردے سن تے صدیق اکبر اگے ہو جایا کردے سن صدیق اپنے حصے تے بھی پتھر کھایا کردے سن صدیق نبی پاک تے حصے تے بھی پتھر کھایا کردے سن ایک گل کرن والا کون ہے ایک گل کرن والے دا نام علی المرتضی ہے ایک گل سمجھ وچ نہیں آئی ہے علی المرتضی دی زبان ہے صدیق اکبر دی شان ہے جناب دے قرآن دی ہے ثابت ہوئی ہے رحماء اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا اللہ تیری وقار غور کرتے جانا دارا سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس جناب کی شہادت ہو گئی ہے نا حضرت فاروق اعظم دنیا تو چلے گئے کون فاروق اعظم بہادر فاروق اعظم کون فاروق اعظم دلیر فاروق اعظم کون فاروق اعظم جرأت مند فاروق اعظم اور کائنات دے لوگوں آج دنیا دے لیڈراں نو ویکھیا ہے تھوڑا جا ایتھے ہوے تے 3 گڈیاں اینا اونچا جاتے 5 گڈیاں تھوڑا جا ہور تاں
10 ਗੱਡੀਆਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੱਡੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੋਵੇ ਤੇ जनाब 30 गड्डियां 30 गड्डियां ये अल्लाह तुम्हें तुम्हारी गाड़ियां मुबारक करे ये तुम्हारे प्रोटोकॉल भी तुम्हें मुबारक हो मैं जलता नहीं हूँ तुम्हारी गाड़ियों से ना तुम्हारे प्रोटोकॉल से लेकिन आओ एक लीडर तुम्हें मैं भी दिखाता हूँ एक हाकिम तुम्हें मैं भी दिखाता हूँ एक बादशाह तुम्हें मैं भी दिखाता हूँ एक प्राइम मिनिस्टर तुम्हें मैं भी दिखाता हूँ इसका नाम उमर बिन खत्ताब है ये 22 लाख मरब्बा मील का हुक्मरान है आज सैयदना हजरत उमर सफर कर लगे ने मदीने तो टुरना है फलस्तीन जाना है 700 मील का पैंडा है हजरत उमर सफर कर लगे ने 22 लाख मरब्बा मील का हुक्मरान सफर कर लगा है कितने को गनमैन ने कितने को बॉडी गार्ड ने कितने को सवारियां ने और लोगों 700 मील का पैंडा मेरे उमर ने तय किया एक गुलाम है एक ऊंट है एक जनाब उमर ने कभी गुलाम सवारी थे बहार उमर के हाथ अंदर कभी उमर सवारी थे बहार गुलाम के हाथ अंदर और लोगों मेरा उमर मदीने तो फलस्तीन अंदर करना गया है चलो वापस आया है ते बैतुल मक़दस को फतह करके आया कुर्बान जावा उमर दे नाम तो डरन कुफर दियां कुल जाता उमर उमर है उमर उमर दियां क्या बाता उमर खताब जो बोलन नहीं लब खोलदा बन पैंदा कुरान उमर जो मुसलम तिरमज़ी मिशकाता उमर उमर है उमर उमर दियां क्या बाता अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना डराओ सैयदना हज़रत अमीरुल मोमिनीन जनाब उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हो गई है ये मैं सहीह बुखारी पढ़ रहा हूँ सैयदना हज़रत फारूक आज़म की शहादत का वक़्त है आपके घर के अंदर आपका जिससे मुबारक पिया होया है कि सैयदना हज़रत इब्न अब्बास फरमाते ने किसी बंदे ने आके मेरे कंधे ते हाथ रख लिया मेरा मुंह अगे मैं उस बंदे पर नहीं देखा बंदा कौन है तो बंदा गल्लां की करदा है कहता उमर मैं कई दफा अल्लाह दे पैगंबर दी ज़ुबान विच सुनिया कमली वाले फरमाया करते सन मैं अबू बकर उमर आए मैं अबू बकर उमर गए मैं अबू बकर उमर ने खाना खाता मैं अबू बकर उमर ने फलाना काम किया मैं अबू बकर उमर सफर से गए ये अल्लाह दे पैगंबर अपने जुमलियां दे अंदर उमर फारूक जी तुहानू जोड़िया करदे सन नाल ते अज मैनू यकीन है तुसी दुनिया तो चले गए हो ना अज अल्लाह पाक जिवें नबी पाक जुमलियां च जोड़ दे सन अल्लाह अल्लाह दे नबी नाल मिला छड़ेगा कमली वाले नाल तुहानू मिला देगा हजरत इब्न अब्बास फरमाते ने मैं बड़ा राजी होया एडियां सोहणियां गल्लां करन वाला बंदा कौन है फरमाते ने जदों मैं पीछे मुड़ के वेखिया एडियां सोहणियां गल्लां करन वाले दा नाम वलीउल मुर्तजा है लेकिन ना जनाब अली मुर्तजा पे कर दे रहे फिर की साबित पिया होता है ज़बान मेरे अली दिए शान मेरे उमर दिए बोलो ज़बान मेरे अली दिए ते शान मेरे उमर दिए ते साबित की हो रही है रुहमा ओ बैना होने रुहमा पढ़ो रुहमाऊ सारे पढ़ो सारे रुहमाऊ बैना होने अदाब तेरी वकारी शहर को अपना जनाब स्टेटस बना लो रुहमा बैना होने इस शहर को फेसबुक पे लगाओ रुहमा बैना होने इस शहर से फ्लैक्स छुपा लो रुहमा बैना होने इस शहर से बैनर बना लो रुहमा बैना होने इस शहर को गलियां दे विच छपा कर दियो रुहमा बैना होने हर नौजवान अपने 10 दोस्तां नूं सुनाए रुहमा बैना होने अपने निके निके बच्चियां नूं याद करवा दियो रुहमा बैना होने
भैनों अपनी सहेलियां ते दोस्तां नूं याद करवाओ रुहमाउ बैनहुम बुजुर्गो अपने घर विच सुनाओ रुहमाउ बैनहुम ये पाकिस्तान की फिजाओं में रुहमाउ बैनहुम की फिजा गूंजनी चाहिए मैं ये चाहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये फिजा आम हो जाए ताकि दुनिया के लोगों को पता चल जाए हम तोड़ने वाले नहीं हैं हम जोड़ने वाले हैं इस मुल्क को जरूरत इस बात की है कि मुल्क के लोगों को जोड़ा जाए तोड़ा न जाए और जोड़ने का बेहतरीन जरिया क्या है कि जोड़ने की बात की जाए लिहाजा इस आयत को आम कर दो ताकि दुनिया को पता चल जाए हम तोड़ने वाले नहीं हैं हम जोड़ने वाले हैं ताकि के बोलो रहमाउ बैनहुम अल्लाह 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 तवज्जो करना दरा हजरत जी वकार गौर करते जाना मैं जिन्हां बातों का जिक्र पिया करना जरा मोहब्बत नाल प्यार नाल सुनते चले जाना अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत जी वकार जरा गौर रखना मेरी बात ते सैयदना हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला फौत होए ना आपको कब्र अंदर उतारे जा रही आए हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कब्र ते खलो के फरमाते ने आज इलम दा बड़ा बड़ा खजाना कब्र विच जा रही है आज इलम दा बड़ा बड़ा खजाना मिट्टी थले जा रही है यानी की पता पिया लगता है ज़मान इब्न अब्बास दिए शान ज़ैद बिन साबित दिए रज़ी अल्लाह तआला दे मसला की निकलिया रुहमाउ बैनहुम पुनः पैगा रुहमाउ कदों तक चुप रहोगे वहाबियो लोकी टप गए लोकी गाना कर गए सहाबा नो लोकी तबर्रा कर गए सहाबा ते लोकी तरीक सुना करके ताने नौजवानों नूं वरगला के अपने नाल लगा गए वो लोकी तरीक दियां झूठियां कहानियां सुना के आज नौजवान नस्ल बर्बादी वल जा रहे हैं वो तरीक सुना के नाल जोड़ी जाता है तो कुरान भी सुना सकता बोल खरहाबाओ पहला होने अल्लाह अकबर दावे कुर्बान जावा हजरत जी वकार गौर करना दरा हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने बीमारे करबला का नाम दिता जाता है हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह उन्हां कोलों पूछा गया सवाल किया गया इमाम ज़ैनुल आबिदीन दे गल दसो ना अल्लाह अल्लाह के नबी दे हां हजरत बकर सिद्दीक दा कितना मुकाम है हजरत उमर दा मुकाम कितना नबी पाक दे हां इन्हां दोवां दा मुकाम कितना नबी पाक दे हां वाह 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 हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एडी सोहनी गल कीती है अल्लाह जानदा है ईमान ते सीना ठर जाता है एडी प्यारी गल फरमांदे ने मेरे को पूछन वालिया अल्लाह दे पैगंबर ने हां हजरत बकर उमर दा मुकाम कितना है अल्लाह दे नबी दी कब्र पाक वाल इशारा करके फरमाते ने जितना आज मुकाम है इतना हो तो ही मुकाम से अल्लाह दे नबी दी जिंदगी दे अंदर भी इनकी मुकाम सी जिवें आज कब्रां दा मुकाम है और जिवें आज इकट्ठे ने ओ तो भी इकट्ठे सन जिवें आज लड़े ने ओ तो भी लड़े सन जिवें आज को जगह दे ने ओ तो भी को जगह दे सन और जिवें आज कब्रां दा मुकाम है ए भी अल्लाह के नबी पाक दे हां इना दा मुकाम सी ए हुन फिर मनना ज़बान ज़ैनुल आबिदीन दिए ते शान सिद्दीक उमर दिए ते कट के दस तरह साबित की होया रुहमाउ बैनहुम अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना दरा हजरत जी वकार गौर करते जाना दरा इस सिद्दीक उमर दी शान बयान कर रहे हैं कौन बीमारी करबला बयान कर रहे हैं सिद्दीक उमर दी शान बयान कर रहे हैं कौन हजरत अली बिन हुसैन कर रहे हैं सिद्दीक उमर दी शान बयान कर रहे हैं कौन हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन कर रहे हैं फिर मैं क्यों ना मुहब्बत दी बोली बोल जावा सिद्दीक उमर मिसाली है गनी अली निराले हैं सिद्दीक उमर मिसाली है गनी अली
अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना जरा हजरत इमाम मोहम्मद बाकर रहमतुल्लाह अलैह पूछा गया सवाल किया गया इमाम बाकर जी एक गल दसो ना ऐ जेड़ी तलवार है ना तलवार को खूबसूरत बनाना कैसा है तलवार को आरास्ता करना कैसा है तलवार पे नक्शो निगार करना कैसा है हजरत इमाम मोहम्मद बाकर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कितना जा सकता है तलवार पे फूल बूटे बना लो रास्ता कर लो वो कहता कि दलील की है आप फरमाते हैं जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला हो जरे सन उन्होंने अपनी जनाब तलवार को रास्ता कीता ते खूबसूरत कीता वो कहता जी तुसी सिद्दीक कह रहे हो हजरत इमाम बाकर उठ के खड़े हो गए अपनी उंगल का इशारा आसमान वाल फरमाया ते तीन दफा फरमाया हुवा सिद्दीक हुवा सिद्दीक हुवा सिद्दीक वो सिद्दीक है वो सिद्दीक है वो सिद्दीक है वो सच्चा है वो सच्चा है वो सच्चा है ये कौन कह रहे हैं हजरत इमाम जर्रा पे दीन कह रहे हैं इमाम जर्रा पे दीन के नजदीक भी सिद्दीक सच्चा है साडे नजदीक भी सिद्दीक सच्चा है ये कहना मोहब्बत दे नाल ज़बान तैन राह ते दीन दिए ज़बान इमाम बाकर दिए ये शान जनाब सिद्दीक अकबर दिए ये साबित क्यों या दुआबा बैना होत कद के बोल दरा रुहाबा बैना तकबीर गली गली नगर नगर है जिसका चर्चा अर्श पर है जिसका चर्चा फर्श पर शाने अबू बकर सिद्दीक शाने उमर इब्ने खत्ताब अज़मत सहाबा शाने उस्मान गनी शाने अली मुर्तज़ा नारे तकबीर हज़रत मौलाना कारी भी अमीन आबद साहब अल्लाह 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 तवज्जो करना हजरात दे वकार गौर कर दे जाना जरा अच्छा एक हो गई आले रसूल की जुबान और असहाब की शान अब सुनिए असहाब की जुबान और आले रसूल की जुबान अल्लाह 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 तवज्जो करना जरा आले रसूल की शान किवें बयान की है मेरे पैगंबर के असहाब ने अल्लाह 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 तवज्जो करना हजरात दे वकार गौर कर दे जाना जरा मोहब्बत नाल प्यार नाल सुनते चले जाना लोकी बड़ियां गल्लां करनगे कल तेरे सामने बंदे बड़े आणगे कोई जगे जबल आखेगा कोई जंबे ज़मीन आखेगा कोई तारीख दा केड़ा बरका सुनाएगा कोई केड़ा सुनाएगा कई तीन घंटे तकरीरां करनगे तान करनगे सहाबा ते बड़ियां गल्लां करनगे ये सोनिया कोई जिम्मेदारी बना के ले जा गल्लां कर को थक जाए वखा वखा के हवाले थक जाए अगर तू याद कर रहे ते कुरान दी को है ते काफी होना सारियां दियां गल्लां वास्ते वो जदों गल्लां करके थक जाए जदों तेनू जनाब तारीख दे हवाले सुना के थक जाए ते तू निक्का जिहा जुमला पढ़ना केड़ा पढ़ना रोहामाऊ कुछ पढ़ो रोहामाऊ पैना खोंदे ओ लोकी दान करदियां नहीं घबरांदे इस मुल्क च लोग चौकां खड़ो के सहाबा नू गालां पे कढदे ने सहाबा नू मक्दा पे बोलदे ने उन्हां नू टेंशन कोई नहीं क्यों घबरांदे कोई नहीं ते तुसीं कुरान पढ़ लगिया क्यों घबरांदे हो मस्जिद च बैठे हो कुरान क्यों नहीं पढ़दे मोहब्बत नाल जरा कट के बोलो रहमाऊ पैना होंदे अल्लाह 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 तवज्जो करना हजरात ते जीवकार गौर कर दे जाना जरा मैं जिन्हां बातां दा जिक्र पिया करना जरा मोहब्बत नाल प्यार नाल सैयद हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला हो हजरत सिद्दीक सैयद बुखारी पढ़ रहा हो सैयद हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला हो जेड़े सन तकबीर नारे तकबीर देखो देखो कौन आया देखो देखो कौन आया अल्लाह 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 तवज्जो करना हजरात ते जीवकार गौर करते जाना दराओ सैयदना हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला हो कसम चोकरिया क्या करते सन लोगों मैनू अल्लाह दी कसम है मैनू अल्लाह दी कसम है मैनू अपने रिश्तेदार उतने प्यारे नहीं जिन्ने अल्लाह के नबी दे रिश्तेदार मैनू प्यारे लगदे ने मैनू अपने रिश्तेदारों जोड़ना उतना
अकरब नहीं लगता जिन्ना अल्लाह दे पैगंबर दे रिश्तेदार नु जोड़ना मेनू चंगा लगदा है अल्लाह अल्लाह हुण इंज कह लो ना हुण इंज कह लो ना सिद्दीक अकबर दी जुबान आले रसूल दी शान देखी साबत हुंदा रोहाबाऊ पैना खोंदे अल्लाह अल्लाह हजरत कारी तलबीर साहब फैसलाबादी रहमतुल्लाह तआला अलैह एक जुमला पढ़िया करते सन नाल फरमाया करते सन कौन कहता है कि तुम में और हम में जुदाई होगी कौन कहता है कि तुम में और हम में जुदाई होगी ये हमारी किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी लेकिन आज शेर भी ऐड कर लो और आपकी ऐड भी लगे फेसबुक पे नीचे शेर भी लिखा जाए हर फलक से लिखा जाए हर बैनर से लिखा जाए अपनी आईडी पे लगाओ ताकि लोगों को पता चल जाए असी ताने वाले नहीं आ असी गालियां वाले नहीं आ असी तबर्रा वाले नहीं आ असी ते कुरान वाले आ रोहामाओ पैना खोदे अल्लाह अकबर अल्लाह में कुर्बान जावा सैयद बुखारी पढ़ने लगा हो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबे हजरत बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला हो व जनाब अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला हो बुखारी शरीफ विच लिखिया है दोवें नमाज पढ़ के असर दी मस्जिद विचों इकट्ठे निकले जरा बोल के दसो केड़ी नमाज पढ़ के केड़ी नमाज पता लगा असर वाले सन असर पढ़ते सन असी भी पढ़ने असर हमारी 5 नमाजों में नमाजी असर की है हम हैं असर वाले अबू बकर थी असर वाले अली थी असर वाले वो भी असर पढ़ने वाले सन असी भी असर पढ़ने वाले हैं अल्लाह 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 तवज्जो करना जरा कट्ठे निकले अगे जनाब हसन रज़ी अल्लाह तान खेलते नजर आए जनाब सिद्दीक अकबर के बड़े आपने जनाब हसन को चुक लिया और फरमाते हैं पी हसन पी कितना मीठा जुमला है पी हसन हसन मेरा बाबा तेरे तो कुर्बान हो जाए मैं अबू बकर का बाबा तेरे तो कुर्बान हो जाए फिर फरमाते हैं शफीकुम बि नबियन व लैसा शफीकुम बि अलियन अली जी ऐसा ਤੁਹਾਡਾ बेटा है ना मेरी शक्ल ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ नहीं मिलती अल्लाह दे पैगंबर नाल मिलदी है अल्लाह अकबर अल्लाह ये गल करने वाला कौन है सिद्दीक अकबर फिर की कहना पैगा ज़बान सिद्दीक दी है शान मेरे हसन दी है ते बोल खतरा कुरान पाक दिया तो रोहामाओ पैना खोने अल्लाह जानदा कि मेरे बस विच होवे मैं ਤੁਹਾਡੇ सीने चीर के तेरे जैत पा जावा अल्लाह जानदा मैनू अल्लाह तुझ दा सुखम दे देवे मैं ਤੁਹਾਡੇ दिमागां दे कंप्यूटरां जैत फिट कर जावा मेरा दिल करदा है मैं ਤੁਹਾਨੂੰ है दिन याद करवा जावा इथों मस्जिद से निकलते जाओ ते पढ़ते जाओ रहवाऊ बैना खोने लोकी गलियां दे विच तबर्रा करा सी कुरान पढ़ो ते करो हमाऊ बैना खोने लोग फेसबुक ते सहाबा नु ताने बोलन तुसी फेसबुक ते कुरान पढ़ो रहवाऊ बैना खोने मेरे पास विच होवे ते मैं पाकिस्तान दी दीवार ते लिखवा देवा हर जनाब मुसलमान दे सीने ते लिखवा देवा हर छोटे ते बड़े याद करवा देवा की बना रोहामाऊ बैना खोने कौन कहता है कि तुम में और हमने जुदाई होगी ये हवाई किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना अल्लाह दे वकार सैयदना हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला हो सैयद बुखारी रोता इमाम मालिक पढ़ रहा हो सैयदना हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताआला अंदर कहत पैनिया ते पानी कोई नहीं लोग आख्या मेरे मोमिन जी अल्लाह ने खुद दुआ करो ना अल्लाह रहमत की बारिश नाज़िल फरमाए हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला नो दुआ बारिश करवाते निकले और अल्लाह के पैगंबर के चचा मोहतरम हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को ले आंदा अल्लाह ने हुजूर दुआ फरमान लग गए पर कहते ने अल्लाह सोनिया अगे सदे ते ਤੁਹਾਡੇ नबी साडे दरमियान रहा करदे सन बारिश ने सी नाज़िल होंदी वो दुआ करिया करदे सन तुसी रहमत दी बारिश नाज़िल फरमांदे सो अल्लाह सोनिया ऐ मौला करीमा व नबी पाक साडे विच मौजूद कोई नहीं असी अल्लाह के नबी दे चचा मोहतरम नाम ले करके आए
رہے ہیں اللہ سونے دعا پہ کرنے ہیں رحمت دی بارش نازل فرما دے لکھیا ہے کتاب اندر ادھر دعا کیتی ہے ادھر اللہ پاک نے بارش دا نزول فرما چھڑیا ہے کائنات دے لوگوں پھر کی ثابت ہویا زبان میرے عمر دیے شان نبی پاک دے چچے دیے بہت ذرا روحا سنا دے ہو کہ نہ میرا پیغام آیا سنا دے ماں سن لو پیغام پانچ تن بھی ہمارے ہیں توجہ کرنا حضرات جی وقار کا میں تفریق ڈالنے والوں میں سے نہیں ہوں کچھ آئے انہوں نے کہا 4 ہمارے ہیں بس کچھ آئے انہوں نے کہا 3 ہمارے ہیں بس کچھ آئے انہوں نے کہا 5 ہمارے ہیں کسی نے 12 کو مان لیا کسی نے 5 کو مان لیا کسی نے 4 کو مان لیا میں تفریق ڈالنے والا نہیں ہوں اللہ کے فضل و کرم سے اہل حدیث ہر دور میں اتفاق کا دائی ٹھہرا ہر دور میں جوڑنے والا ٹھہرا ہم تب بھی جوڑنے والے تھے ہم آج بھی جوڑنے والے ہیں ہم صحابہ والے بیت والے رسول کے درمیان تفریق نہیں ڈالتے ہم یہ نہیں کہتے ان کو مانوں گا ان کو نہیں مانوں گا اس کو مانوں گا اس کو نہیں مانوں گا اس کی مانوں گا اس کی نہیں مانوں گا نہیں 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 ہمارا موقف کیا ہے نظریہ کیا ہے دعوت کیا ہے منہج کیا ہے پیغام کیا ہے سنیے ہم 7 تن کو بھی مانتے ہیں ہم 5 تن کو بھی مانتے ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے ابو بکر کی علی سے لے کر علی کی یاد تک تمام صحابہ آل رسول اہل بیت سارے مومن بھی پکے ہیں سارے جنتی بھی پکے اللہ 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 توجہ کرنا ذرا کتا محبت نل کہہ رہے ہیں 5 تن بھی ہمارے ہیں 7 تن بھی ہمارے ہیں سب آل صحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں آپ کو سبحان اللہ آپ جو آپ کو سبحان اللہ سبحان اللہ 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 میں قربان جاواں 5 تن بھی ہمارے ہیں 7 تن بھی ہمارے ہیں 7 آل صحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں ابو بکر عمر عثمان حیدر کا میرا امام یہ نجم ہدایت ہے بوتر کے بو سفیاں وہ کیوں ہم کو نہ پیارے ہو کیوں ہم کو نہ پیارے ہو آقا نے سوارے ہیں 7 آل صحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا رات جی وقار غور کرنا ذرا گڑی رڑن دے ہیں اللہ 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 توجہ کرنا حضرات جی وقار غور کرتے جانا ذرا کی میں بیان کر رہا ذرا محبت نال بیان نال سمجھے چلے جانا سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سواری کے سواروں کے جاتے پیانے اگو نبی پاک دے چچا جناب عباس آ گئے جناب عثمان سواری کے نیچے اتر گئے حضرت عمر بھی سواری کے نیچے اتر کے کھڑے ہو گئے ادب نال احترام نال کھڑے ہو گئے دو میں جناب کھڑے ہو گئے نبی پاک دے چچا محترم گزر رہے ہیں ادب نال کھڑے ہیں جو گزر گئے جدو گزر گئے پھر سواری کے سوار ہو گئے پوچھن والے پوچھیاں وجہ کی ہے فرمایا بچائے میرے اللہ دے نبی دے چچا محترم نے وصیت کیتا ہے نبی پاک دے چچا محترم دا وصیت احترام کیتا اللہ دے نبی دے چچا محترم دا اللہ اکبر اللہ میں قربان جاواں اللہ دے
والے نہیں آؤ وہ بھی جڑن والے سن اسی بھی جڑن والے آؤ اللہ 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 میں قربان جاواں میں سارے میں پیار کرنا تے محبت کرنا یہ غلط بات ہے اور لوگوں کو غلط گائیڈ کیا جا رہا ہے میرے بھائیوں بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے جو لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی جا رہی ہے یہ سیدھے سادے نوجوانوں کے ذہنوں کو خراب کیا جا رہا ہے ان کے قریب نہ بیٹھو یہ اہل بیت کو نہیں مانتے ان کے قریب نہ بیٹھو یہ آل رسول کو نہیں مانتے ان کے قریب نہ بیٹھو یہ صحابہ رسول کو نہیں مانتے اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں میں نوکر ہوں صحابہ کا میں غلام ہوں صحابہ کا میں نوکر ہوں اہل بیت کا میں نوکر ہوں آل رسول کا میں غلام ہوں اہل بیت کا میں غلام ہوں آل رسول کا میں غلام ہوں صحابہ رسول کا میری یہ خواہش ہے میں زندہ رہوں آل رسول کا نوکر بن کے رہوں میں دنیا سے جاؤں آل رسول کا نوکر بن کے جاؤں کل قیامت والے دن اللہ میرا حشر کرے تو آل رسول کے نوکروں میں کرے ہم مانتے ہیں مانتے آئے ہیں آج بھی مانتے ہیں اور قیامت کی دیواروں تک ہم آل رسول کو اصحاب رسول کو مانتے رہیں گے اور انشاءاللہ صرف اصحاب رسول کو ہی نہیں آل رسول کو ہی نہیں تمام کو مانتے رہیں گے اور جو کسی کی شان میں گستاخی کرنے کی جرت کرے گا انشاءاللہ ہم اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہا کے چھوڑیں گے صحابہ آل رسول اور اہل بیت کی عظمت کے جھنڈے کو لہرا کے چھوڑیں گے میں نا ایک بندہ کہنے لگا اہل حدیث کہتا جی ایک بندہ میں نے کہتا ہے اے تسی وہابی حضرت علی نو نہیں مانتے وہ کہتا جی میرے کو پڑھا ہے کہ کلپ سی تے میں کل کو سنایا یہ سن کے کہتا ہے اے مولوی تہاڈا ہے ہی نہیں اے مولوی تہاڈا ہے ہی نہیں وہ کہتا میں پھر ہوں سجوں کھبے اور تقریرا کل کڑا کے تو سمجھایا کہ مولوی ساڈا ہی ہے تے پھر کہتا ہے اے تو پردہ ہے دسو یار ہے مجھا بھی کرنا ہی اللہ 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 سیو تو نہیں ہوئی جو پیار کرنے جناب علی نر دیا نے بیت نل کر دے ہو کہ نہیں کر دے اللہ نے بار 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 اشارے ہو رہے ہیں اللہ محبت ہی گل کر جائیے اتنا سونا لگتا کہ نام علی دا سبحان اللہ کتنا سونا لگتا جے نام علی دا کیوں بھگیانو من نئے غلام علی دا کتنا پیارا لگتا وہ کتنا سونا لگتا وہ کتنا میٹھا لگتا وہ کتنا اچھا لگتا وہ کتنا سچا لگتا وہ کتنا سچا لگتا وہ کتنا اللہ لگتا جے نام علی دا وہ گزر گیا دور گزر گیا جب تم لوگوں کو یہ کہا کرتے تھے ان کے پیچھے نہ لگو یہ آل رسول کو ماننے والے نہیں ہیں اب یہ لوگ سمجھدار ہو چکے ہیں اب ان لوگوں کو پتہ چل چکا ہے تمہاری بنیاد کھوکھلی ہے اصل میں اہل بیت کو ماننے والے ہیں تو اہل حدیث ہیں حضرت علی کو ماننے والے ہیں تو اہل حدیث ہیں اگر تجھے یقین نہیں آتا تو آج میں تجھے دکھاؤں میں اس کو کیسے مانوں کہ یہ علی کا پیار کرنے والا ہے جو بھنگ پیتا ہے چرس کا سوٹا لگاتا ہے شراب پیتا ہے شراب کے نشے میں بھنگ کے نشے میں چرس کے نشے میں دھت ہو جاتا ہے
مسلک اہل حدیث بلبل اہل حدیث قاری بنیامین احمد صاحب مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان اللہ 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 میں قربان جاواں توجہ کرنا ذرا کتا سونا لگتا تے نام علی دا جی آپ سبحان اللہ تالیاں بیٹھیاں دو ہوئیاں اے ذرا بیٹھیاں تعریف کرو اونچی نکاح سبحان اللہ پیدا کریا کرو مر جانا جان چھڑ جانا تہاڈی آواز گونجنی چاہیے پورے پاکستان اندر گونجنی چاہیے اور جناب مشرق و مغرب اندر گونجنی چاہیے اور لوگ جناب تانیاں کی آوازاں اونچی کیتی پھردے نے اسی اصحاب رسول کی عظمت نہیں بولتے ذرا گج کے کو سبحان اللہ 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 کتا سونا لگتا تے نام علی دا او کتا پیارا لگتا تے نام علی دا جو بگیانو من میں غلام علی دا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا حسن و حسین دا بابا کہلایا حسن و حسین دا بابا کہلایا چرسی کی جان تیار ہو اور تیار ہو چرسی کی جان ہونے پتہ لگ جاتا چرسی کی جان مقام علی دا تنگی کی جان مقام علی دا شرابی کی جان مقام علی دا بس بہادی جان مقام علی دا کتا پیارا لگتا جے نام علی دا جو بگیانو من لے غلام علی دا اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حضرات دیسی وقاری کا رہنور جاتی پئیے گھر مقامہ ختم کراؤ حضرات محترم کتنا پیارے آلے رسول نرالے بیعتا سیدنا سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ زاکیہ مطہرہ حافظہ عالمہ قاریہ محدثہ مائشہ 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 وہ کہتا ہے کہ میں عائشہ کو ماں نہیں مانتا اے جا میں تیرے جیسے کو عائشہ کا بیٹا نہیں مانتا میں ہوں بیٹا عائشہ کا یہ ہے بیٹی عائشہ کے یہ ہے بیٹی عائشہ کے ہم ہیں بیٹی عائشہ کے اور جب تک یہ عائشہ کے بیٹے زندہ رہیں گے انشاءاللہ ماں عائشہ کی عظمت کا چرچا کرتے رہیں گے اللہ میں قربان جزا اکی شان دسا امی شادا بولتے نہیں اچھی آپ کو سبحان اللہ اکی شان کرتا نہیں لوگ کیا اچھا جدو مقجہ میں داس دیا دے میں پھر موٹو شروع کر دیں اللہ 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 میں قربان جاوا اکی شان جنہیں انتظار کیتا انہاں کا ٹائم بڑھتا ہے اللہ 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 اکی شان دسا امی شادا جتی شان دے بچ قرآن آیا جتے داری اقدس تے چل چل کے جبریل بھی کرن سلام آیا ایتے بیٹی پاک صدیق دیئے ایک شوکر نبی سوارے نے اصحاب نبی دے پیارے نے اللہ اکبر اللہ میں قربان جاواؤ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کڑو پوچھا گیا سوال کیتا گیا اما جی ایک گل سونا اللہ دے نبی علیہ السلام دے نال تلنا بیٹھنا چلنا میں ذکر کر جائے یعنی جی جو شخصیت ہے جنہیں ترنت انداز نبی پاک جیسا جنہیں بیٹھن دا انداز کملی والے جیسا جنہیں گل کرن دا انداز کملی والے جیسا سیدہ عائشہ کی فرماندیاں نے اما فرماندیاں نے کائنات دے لوگوں نبی پاک علیہ السلام دے ترنت انداز میں نظر آیا ہے اتفاق
अल्लाह दे पैगंबर ने बैठन दा अंदाज है फातिमा दे गल करन दा अंदाज इंदा है जिवें अल्लाह दे पैगंबर दे गल करन दा अंदाज है अल्लाहु अकबर अल्लाह फिर मन ना करा ज़बान मां ऐशा दी है ते शान मां फातिमा दी है ते विचों मसला केड़ा निकलिया रोहमाओ पुन्नानी उच्ची बोलना रोहमाओ पहला खोलने आखिरी गल सुनो गल मुकाइए सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जनाब सैयदना हज़रत हसन वादिया वेखिया और फरमाते ने गालिया सैयदी मेरा सैयद आ गया मेरा चौधरी आ गया मेरा नवाब आ गया मेरा सरदार आ गया उठ के खड़े हो गए जनाब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला पता नहीं लोगों को की है आज अबू हुरैरा कादी दुश्मनी फैल गई है वही कहता है कंटे बेचने वाला सी माअल्लाह वही कहता गैर फकीर सी माअल्लाह देखो ते सैयद अबू हुरैरा कितनी मोहब्बत करता है आले रसूल दी आले बैत दे नाल सैयद हज़रत अबू हुरैरा फरमाते ने कादी जाना सैयदी मेरा सैयद आ गया उठ के खड़े हो गए ते इस्तकबाल फरमाया अल्लाह लोकां आखिया अबू हुरैरा की उम्र ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ है तजर्बा ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ है इल्म दी ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ है ते तुसी सरदार ते सैयद जनाब हसन को कहते हो आपने फरमाया मैनू मैं क्यों ना सैयद आखां होती अल्लाह दे नबी ने भी सैयद आखी है एक ते कमली वाले ने भी सैयद आखी है अल्लाह अकबर अल्लाह मैं कुर्बान जावा फिर मन खम मोहब्बत नाल ज़बान अबू हुरैरा दिए ते शान जनाब हसन दिए अल्लाह अल्लाह ते साबित जो यारो हमाओ उची बोलो गल मुकन लगी है मैं मुकान लगा गल मैं छड्ड लगा थोड़ी जान मैं जान लगा लेकिन मैं जाना कूद पै जाए जुमला याद हो जाए मस्जिद दियां दीवारां गवाह हो जाए इस जुमले दियां इस मस्जिद दियां दीवारां ते गवाही पै जाए इस मस्जिद दे दरो दीवार दे अंदर रब दे कुरान दियां तां गुजदियां रहियां ने केड़ियां रोहमाओ उची बोलो रोहमाओ पहला हमरा हाथ चुक के रोहमाओ भुलड़ी नहीं कल याद रखनी है सुबह भी याद रखनी है ते परसों भी याद रखनी है जवानों मैसेज करने वाले हो 10 ना लोगों को मैसेज करो शहर दा 10 नौजवानों को मैसेज करो शहर दा 10 बैनर बना के लगाओ 10 दिनों तो सोनिया पोस्टर बना के लगाओ ताकि दुनिया को पता चल जाए असी कुरान वाले आ गाना वाले कोई होर ने असी कुरान वाले आ गाने वाले कोई होर ने असी कुरान वाले आ तबर्रा वाले कोई होर ने असी जोड़न वाले आ तोड़न वाले कोई होर ने जरा एक दा जोर ना गल मुकावा तारीख छड जावा उच्ची बोल तरा रोहमाओ माशाअल्लाह माशाअल्लाह